अंगूठे पर तेल लगाने से बिनाई तेज हो जाती है। नाक पर तेल लगाने से डिप्रेशन खत्म हो जाता है। कच्चा केला दूध में डालकर खाने से कभी कमजोरी नहीं होगी। काला नमक चाट लो, 70 साल तक गला बैठेगा नहीं। हलाल चिड़िया का सूप पीने से गले का कैंसर नहीं होता। कौवे का झूठा पानी पीने से जुबान को चुप लग जाती है। ज्यादा बोलने वाली औरत को कौवे का झूठा पिला दीजिए। ताकत चाहते हो तो गला हुआ अमरूद खाओ। काले पाँव पर लहसुन का छिलका लगाओ, पाँव गोरे हो जाएंगे। चेहरे पर सुंबल के पत्तों का रस लगाओ, दाने नहीं निकलेंगे। चेहरे को साफ करना है तो चावल खाने से कबल 2 गिलास पानी पी लिया करो और इसबगोल का छिलका खा लिया करो। जलेबी को दूध में खाने से जिस्म में दर्द दूर हो जाता है। दूध जलेबी पट्ठों के खिंचाव को खत्म करती है, सर के शदीद दर्द को ठीक करती है और ज़हनी सुकून देती है। हिचकी की अक्सर वजह मैदे की खुश्की होती है। कलवंजी को बारीक पीस कर मक्खन में मिलाकर खाने से हिचकी रुक जाती है। रोजाना एक केला खाने से चिड़चिड़ापन, गुस्सा और ज़हनी दबाव खत्म हो जाता है। अगर जिस्म से बदबू आती हो तो नहाने वाले पानी में थोड़ी सी फटकरी शामिल कर लें और फिर गुस्ल कर लें। इससे जिस्म की बदबू खत्म हो जाएगी। अगर आपको खुजली और खारिश ज्यादा तंग कर रही है तो नारियल के तेल में लीमू के कतरे मिलाकर मसाज करें। 3 ग़िज़ाएं खाया करो, कभी बूढ़े नहीं होंगे। नंबर 1 दूध के साथ बादाम। नंबर 2 खाने से पहले 2 दाने खजूर। पानी को देखकर पीने से नजर तेज होती है। जो लोग सोने से पहले वॉशरूम नहीं जाते, बुढ़ापा उन पर जल्दी हावी हो जाता है। अगर वॉशरूम करते वक्त 5 मिनट से ज्यादा टाइम लगे तो समझ जाएं आपका मैदा कमजोर है। अगर मसूड़े सूज गए हों तो नीम गर्म पानी में नमक डालकर कुलियां करें। शकरकंदी भूनकर खाने से जिस्म खूबसूरत हो जाता है। अगर जख्म जल्दी भरना चाहते हैं तो टूथपेस्ट में नमक मिलाकर लगा लें। बावजू रहने से रिस्क और दौलत में इजाफा होता है। 2 केले शहद में मिलाकर खाने से दिल के दर्द में मुफीद माना जाता है। चेहरा मोटा है तो चेहरे पर लौंग का पानी लगाओ, चेहरा दुबला हो जाएगा। मुंह पर झुर्रियां हैं तो मूली का पानी लगाओ, झुर्रियां खत्म हो जाएंगी। चेहरे पर खुश्की है तो दही में बादाम डालकर मुंह धो लें। चेहरे की चर्बी को कम करना हो तो मुंह पर माल्टे का रस लगाओ। काले हाथ पांव पर ऊंटनी का दूध लगाने से सफेद हो जाएंगे। पांव पर तेल लगाने से दिमाग तेज हो जाता है। उल्लू को देखते रहने से 90 साल तक नजर कम नहीं होगी। आंसू को पी लिया करो, कभी कब्ज की शिकायत नहीं होगी। चंबेली का तेल सर पर लगाओ, बाल गिरना खत्म हो जाएंगे। पानी पीकर फौरन सोने से दिमाग को नुकसान होता है। पानी पीकर फौरन बोलने से पानी हजम हो जाता है। बादाम का तेल जिस्म पर लगाने से जिल्द नरम मुलायम हो जाती है। रात की रानी का पौधा घर में हो तो सांप नहीं आते। 5 चीजें उम्र को कम कर देती हैं। दस्त की बीमारी की हालत में गुस्ल करना, पेट भरा होने की हालत में गुस्ल करना, सूखे गोश्त का खाना, पेट भरा होने की हालत में जमा करना, बूढ़ी औरत से जमा करना। ये ग़िज़ाएं जो आपको बहुत ज्यादा ताकत देंगी: बकरे गोश्त, देसी घी, चने की दाल, खजूर, अनार, सेब, इंजीर, अंडा। शहीद 5 किस्म के होते हैं: ताउन में मर जाने वाला, पेट की बीमारी में हलाक होने वाला, डूबकर मरने वाला, दबकर मरने वाला और अल्लाह के रास्ते में शहादत पाने वाला। बच्चा या बच्ची पैदा होने के फौरन बाद या बर्रू 7 बार अव्वल आखिर दरूद शरीफ पढ़कर दम कर दिया जाए तो इंशाअल्लाह बालिग होने तक आफतों से हिफाजत में रहेगा। अगर आंखों के आगे धुंधलापन नजर आता हो तो निहार मुंह सुरमा आंखों में डालने से आंखें ठीक हो जाती हैं। कच्चे अंडे की जर्दी सर पर लगाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। जो लोग वॉशरूम में मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं उनको भूलने की बीमारी लग जाती है। निहार मुंह नीम गर्म पानी पीने से मैदा ताकतवर हो जाता है।
اگر دانت ٹیڑھے آ گئے ہیں تو دانتوں پر مسواک کیا کریں، دانت سیدھے ہو جائیں گے۔ اگر کسی کو دائمی قبض کی شکایت ہو تو وہ ادویات ختم کر کے صرف امرود کھانا شروع کر دے۔ نیم گرم دودھ میں تھوڑی سی سونف ڈال کر پینے سے کمر کے درد سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل جائے گا۔ گرم کھانا ٹھنڈا کر لیا کرو کیونکہ گرم کھانے میں برکت نہیں ہوتی۔ گھر میں رزق کو بڑھا دینے والے معمولی کام: روٹی کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا، پخانا کے بعد کلمہ پڑھ کر ہاتھ کو دھونا، رات کو تمام برتنوں کو الٹا کر کے رکھنا، اذان سنتے ہی خاموشی اختیار کر لینا، ہر نماز کے بعد اللہ سے دعا کرنا، ہر نماز کے بعد استغفار پڑھتے رہنا، گھر میں پھول پودے لگانا اور پانی دینا، گھر آئے سائل کو کبھی خالی نہ لوٹانا، کوئی قرض لے تو اس کو قرض دینا، بزرگ کی حرمت کا خاص خیال رکھنا، بزرگوں کی صحبت میں بیٹھنا، بارش کے وقت دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا، مصیبت کے وقت اللہ پر بھروسہ رکھنا، کھانا بناتے ہوئے ہمسائے کا خیال رکھنا، صبح دیر تک سوئے رہنے سے پرہیز کرنا، مکھی پانی پی رہی ہو تو اڑانے سے پرہیز کرنا، گرے ہوئے لقمے کو کھانے کی عادت بنانا، کھانے کی چیزوں کا احترام کرنا، روتے ہوئے کو چپ کرانا، بیمار کی تیمارداری کرنا اور مدد کرنا، سوتے وقت آیت الکرسی پڑھنا۔ لیموں کے چھلکے اگر سبزیاں ابالنے والے پانی میں ڈال دیا جائے تو سبزیوں کی رنگت برقرار رہے گی۔ فرش پر اگر روغن کے دھبے پڑ جائیں تو انہیں مٹی کے تیل سے صاف کریں، نشان دور ہو جائیں گے۔ دہی میں اسبغول کا چھلکا ڈال کر پینے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ ککڑی پیاس کو بجھاتی ہے، معدے کو تسکین دیتی ہے، مثانے اور گردے کی پتھری کو توڑتی ہے۔ آپ صبح جب بھی اٹھیں منہ دھونے سے پہلے ایک پیالے میں پانی لیں، اس پر 25 مرتبہ یا نورو پڑھ لیں، چہرے پر نور ہی نور آئے گا۔ خواتین کے لیے چند سلیقے کی باتیں: جو برتن بالکل خالی ہو اس کو الماری وغیرہ میں رکھنا ہو تو الٹا کر کے رکھو، چلنے میں پاؤں پورا اٹھا کر رکھو، گھسیٹ کر مت چلو، اس سے جوتا بھی جلد ٹوٹتا ہے اور برا بھی معلوم ہوتا ہے۔ اگر کوئی نمک یا کھانے پینے کی کوئی چیز مانگے تو برتن میں لاؤ، ہاتھ پر رکھ کر مت لاؤ۔ کھانے پینے کی کوئی چیز کھلی مت رکھو، یہاں تک کہ اگر کوئی چیز دسترخوان پر بھی رکھی جائے لیکن وہ ذرا دیر میں یا آخر میں کھانے کی ہو تو اس کو بھی ڈھانپ کر رکھو۔ جوتی ہمیشہ جھاڑ کر پہنو، شاید اس کے اندر کوئی موذی جانور بیٹھا ہو، اسی طرح کپڑا بستر بھی۔ اگر کسی سے ملنے جاؤ تو وہاں اتنا مت بیٹھو یا اس سے اتنی دیر تک باتیں مت کرو کہ وہ تنگ ہو جائے اور اس کے کسی کام میں حرج ہونے لگے۔ نمک کھانے میں کسی قدر کم ڈالا کرو کیونکہ کم کا تو علاج ہو سکتا ہے لیکن اگر زیادہ ہو گیا تو اس کا علاج ہی نہیں۔ بچوں کو ہنسی میں مت اچھالو اور کسی کھڑکی وغیرہ سے مت لٹکاؤ، اللہ نہ کرے کبھی ایسا نہ ہو کہ ہاتھ سے چھوٹ